पढ़ना आसान है, करके दिखाना औखा है। जियो मेरे दुख विच राजी, मैं सुख नूं झल्ले पावा। ये पढ़ना आसान है, करके दिखाना औखा काम है। लेकिन कुर्बान जाऊं, उन्होंने करके दिखाया। करबला वालों ने करके दिखाया। ये अब मुहर्रम, हम तो हज़रत करबला नहीं सुनाता, करबला बेचते हैं। करबला कौन सुन? अगर इस कौम को करबला सुनाई, सिखाई, पढ़ाई जाती तो इस कौम का ये हाल होता। इधर तो करबला बिकती है। अगर इस कौम को करबला सिखाई जाती, पढ़ाई जाती, बताई जाती, कौम की इतनी गिरावट ना होती। बताया ही नहीं गया। हम तो बस वो बातें सुनाएंगे, सामने बैठे रोएं हैं। अब ये जो पानी वाला मामला है, मैं कौन केड़ा माने जमे हैं जो इमाम हुसैन पे पानी बंद करे? मैं ये नहीं कह रहा कि पानी बंद नहीं हुआ, लेकिन अल्लाह की कसम है, अगर उनकी मर्जी ना होती पानी बंद कोई नहीं कर सकता था। असल भी तो बात बताओ ना, आदि तो ना बताओ। मैं ये नहीं कह रहा कि पानी बंद नहीं हुआ, पानी हुआ बंद, लेकिन ये भी बात सच है कि अगर उनकी मर्जी ना होती तो पानी बंद कर सकता नहीं। इब्ने ज़ियाद या शिमर की क्या औकात हैसियत है? मैं कहता हूं उस वक्त रूए जमीन पे जितने काफिर थे और सारे भी इकट्ठे हो जाते और मेरे हुसैन पे पानी बंद करना चाहते। अगर मेरे हुसैन की मर्जी ना होती पानी बंद कोई नहीं कर सकता था। वो तो फुरात मिन्नतें करती रही। इमाम इशारा फरमाए, चूड़े आले रसूल पे पानी बंद करेंगे। अब ये भी दिन आ गए, इशारा फरमाए आप, मैं कदम चूमने के लिए आ जाती हूं। लेकिन मेरे इमाम हर बार यही कहते रहे, जियो मेरे दुख विच राधी, मैं सुख नूं चुल्ले पावां। करके बताया। आज जोर नहीं दिखाना, आज ताकत नहीं दिखानी, आज ये दिखाना है रब की रजा पे राजी कैसे रहते हैं। लेकिन बिकती है करबला जी, इतनी बस बताएंगे। और मैं कहा करता हूं, चलो जिधर से शुरू हुआ था मैं फिर उधर ही खड़ा हूं। प्यास भी बताई, याद है उम्र क्या होगा। 10 मुहर्रम को हर बंदा अहले बैत अतहार, इमाम अली मुकाम, शोहदाए करबो बला से अपनी अकीदत का इजहार किस तरह करेंगे। जगह जगह सबील लगाई जाएगी। ये वो दिन है जिस दिन आले रसूल को प्यासा रखा गया। ठीक है जी, ये भी बताया गया वो भूखे थे। क्या होगा, जिसको अल्लाह ने ज्यादा इस्तात दी है वो उस दिन लंगर बनाएगा, बांटेगा। भाई आज वो दिन है जब जिनका सदका बट रहा है, जिनका सदका सारे खा रहे हैं, उनको भूखा रखा गया। लेकिन इतनी गल मौके, लेकिन नहीं भाई, उससे आगे भी बड़ा कुछ हुआ था। क्या? उससे आगे ये हुआ कि मेरे इमाम की शहादत सजदे में। सबील याद है, लगेगी, भूख याद है, खाना पकेगा, लेकिन क्या है, उम्मत को सजदा याद नहीं। होना तो ये चाहिए था ना, अगर सबील लगी, अगर लंगर बटा तो ये भी होता कि कम से कम 10 मुहर्रम को हमारा कोई सजदा न रहता। आज वो दिन है जब नवासा रसूल ने सजदे में सर कटवाया। लेकिन दुख की बात है, सबील भी होगी, लंगर भी होगा, लेकिन सजदा। उससे आगे भी कुछ हुआ। क्या हुआ? फिर सरे मुबारक तन से जुदा कर दिया गया। वो बदबख्त, वो शकी, वो बुग़्ज़ अहले बैत में इतना आगे गए, फिर भी सुकून नहीं आया। क्या किया? इमाम अली मुकाम के सरे मुबारक को नेज़े पे चढ़ा दिया उन्होंने। लेकिन कुर्बान जाऊं उस सरे पाक की शान पे, और नेज़े पे चढ़ के भी कुरान पढ़ा दे। लेकिन क्या होगा? सबील भी होगी 10 मुहर्रम को, लंगर भी बटेगा। लेकिन दुख की बात यह है, मेरे इमाम ने 10 मुहर्रम को नेज़े पे कुरान पढ़ा। ना हम मस्जिद में पढ़ेंगे, ना हम घर में पढ़ेंगे, हम कहीं भी नहीं पढ़ेंगे। अगर सबील है, अगर लंगर है, तो भाई सजदा भी तो होना चाहिए था। फिर उस दिन हजरत जी कुरान भी तो उम्मत को खोलना चाहिए था। भाई आज वो दिन है जब इमाम ने कुर्बानी दे के कुरान बचा लिया। आज वो दिन है जब इमाम ने कुर्बानी दे के शरीयत बचा ली। आज वो दिन है इमाम ने कुर्बानी दे के नमाज बचा ली। लेकिन क्या है, सबील भी होगी, लंगर भी होगा, ना सजदा होगा, ना कुरान। दोनों चीजें नहीं। उस दिन भी मस्जिदें खाली होंगी, कोई फजर में नमाजी नहीं पढ़ेंगे। उस दिन भी कुरान नहीं खुलेगा, उस दिन भी कुरान वो अलमारियों में रहेगा। लेकिन उठे कितना प्यार मेरे इमाम को कुरान से, इमाम हुसैन रज़ी नेज़े थे कुरान। लेकिन आज उम्मत इतनी गई गुजरी हो गई कि घर में नहीं पड़ेगा जी कोई। इसलिए हजरत, जैसे हजरत कह रहे थे, एक दोए कल्ले सोने लगते ही नहीं है। ना कुरान कल्ला सोना लगता है, ना अहले बैत
कुरान, कुरान अहले बैत कुरान। जहां अहले बैत होगी वहां कुरान होगा, जहां कुरान होगा वहां अहले बैत होगी। कल्ला गल बनती नहीं, पर मैं दो छोड़ के जा रहा हूं, कुरान अहले बैत कुरान। लेकिन क्या है, हो मैं हजरत वो एक बंदा आ गया, मुझे आके कहता है हजरत वो गुजरा नजर मारो, मैं सोने नूं ही हथ लावां ते मिट्टी बन गई। मैं एडा नजर वाला हुंदा ते सड़कां ते खज्जल होना सी। मैं एडा नजर वाला मैं नहीं हजरत, वो मैं नहीं भाई नजर वाली कहानी कोई नहीं। उन्होंने कहता नहीं फिर भी हजरत कुछ दे, मैं ते हजरत प्रॉपर्टी जमीना पैलियां किले वेच बैठा, आखिरी कारोबार शुरू किया, उन्हें भी समझ नहीं आती। नीयत अच्छी हो ना फिर अल्लाह करम भी करते हैं, फिर अल्लाह दिल में कोई ना कोई बात डाल देते हैं। मैंने उसको कहा, मैंने कहा यार अपने घर जा ते जाके अपने बच्चियां दी अम्मी नूं पूछ के घर च टोटल किन्ने कुरान शरीफ पे ने। मैं तुहानूं की गल पुछण आया, तू ही मैनूं नवें पैंडे पाउण डे। मैं भी तू आपे नज़र वाला कहण डया ते ओह नज़र वाले दी गल भी ते मनना, बाकी नज़र नूं वाला मैं कोई नहीं। ते ए फोन मेरे हथ विच ही, क्योंकि अक्सर मेरे को फोन नहीं चुकिया जाता, लेकिन ए फोन मैं इत्थे ही रखांगा, जा फटाफट। हजरत को 2-2.5 घंटे लगे, मुझे उसकी कॉल आई है जी। मैं पूछया बच्चियां दी अम्मी नूं ते टोटल साडे घर जिहड़े कुरान पाक पए ने ना ओह ने 7 मुख्तलिफ कमरियां च, ड्राइंग रूम च। मैं ठीक हो गया। मैं उधर अपने बच्चियां दी अम्मी नूं फिर पूछे कि कुरान पाक ते घर टोटल 7 ने ते पढ़दे किन्ने आ तू, किन्ने कुरान ने जिहड़े खोलदे हो, किन्ने कुरान ने जिहड़े यूज करदे हो, जिन्हां ते तिलावत करदे हो। को 1.5 मिनट बाद ना फिर बड़ा शर्मिंदा जिहा हो गया, नहीं हजरत तो बच्चे भी ज़ाहिर हो पढ़ाई च लगे रहंदे ने ते नहीं टाइम लगता, ਉਹ ਫਿਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਭੇਜ, ਅਕੈਡਮੀ ਭੇਜ, ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਸੇ ਕੰਮ ਹੈ ਬੰਦਿਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਘਰ ਰੋਜ਼ 7 ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਰੋਜ਼ ਉਹਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਣ, ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਖੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਛੱਡਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ खोलदा ही नहीं ते टीवी तो मैं दस फिर भाई ओदे काम च बरकत की भी आड़ी है। यार तो हजरत आप इतने मसरूफ हो गए, टाइम ही नहीं, काम कर रही है कौम जी। चाइना पिछे छड़ गई कौम, अमरीका बह के पाकिस्तान का मुंह वेखदा पे, ओए कर की चढ़िया नहीं कामयाब कौम। अमरीकी आपस मीटिंग बुलाण दे, पाकिस्तानियों का की करना है, किवें रोकना इन्हां नूं। असी तो ये मरीख ते अगे गए हैं ते जाके सूरज उत्ते मछलियां भुननियां शुरू कर छड़ी। इतनी कामयाब कौम हजरत, इतनी मसरूफ, टाइम ही नहीं, हर बंदा काम करन डे है। और काम की करन डे है, मोबाइल लेके बैठा है हजरत, वेली वारी कौम नहीं, टाइम ते कुरान ले टाइम कोई नहीं, व्हाट्सएप ली टाइम। कुरान कह रहा है वमन नारदान जिक्री फइन्न लहू मईशतन दनका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे। आज हजरत जो मुल्क के हालात बने पड़े आते ही नहीं कोई इस तरह। जियो वाले अपना रोना रोन रहे ने, वो कहने ने सुलेमान मिसबाही ने काम ठीक नहीं किया, मैं कहना तुसी ठीक नहीं किया, वो उस MNA का नाम ले रहा है, वो उस MPA का नाम ले रहा है, इत्थे कोई नहीं आंदा। ये बात बिगड़ी किधर से हजरत, बात इत्थों बिगड़ी है। जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी माइशत को। और हजरत जी मुझे अपनी बेवकूफ़ी की समझ नहीं आती, पिंड दा महल्ले दा कोई छोटा मोटा कान टूटा होए ना, मत्था लाने कोई तैयार नहीं। हर बंदा कन्नी कतरा के लंघदा हो, नहीं हो जोर वाला ने मत्था नहीं लाईदा। लेकिन इधर हाल देखो, मत्था किससे लगा लिया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल से लगा लिया। अब आप कहेंगे मिशवाई साहब तू ही क्या जो साढ़े ते इल्जाम ही लाना है, असी कि तू मत्था लाया रब नाल। ओ भाई जब तुझे रब के घर से हय्या अलस सलाह का पैगाम आता है और तू पैगाम सुन के भी नहीं जाता तो मत्था लगाना और किसको कहते हैं। वो कह रहा आ तो मैं नहीं आना, मत्था किनू कहते हो, तो ये मत्था ही तो है। वो कह रहा आ, अच्छा चलो मैं एक और सवाल करने लगा और अपनी गुफ्तगू क्योंकि ज्यादा आजमाइश नहीं करनी। अच्छा हजरत वैसे मेरी आदत है मैं अक्सर और पेशतर जगह जाके पूछता हूँ, और हजरत जी दाढ़ी चिट्टी होगी जो बंदा लब्बा मैनू कोई नहीं दे है। अगर इधर को हजरत इस तरह का कोई भाई को दोस्त बैठा हो
جس کو کسی جگہ سے کوئی شادی کا کارڈ پیغام، کوئی منگنی، کوئی ولیمہ، کوئی سگن، کوئی عقیقہ، کوئی کسی بھی پروگرام کی دعوت آئی ہو، ناراضگی بھی نہ ہوئی ہو، بیمار بھی نہ ہو، پھر بھی ہم نہ گئے. منوج تک پاکستان جک بندہ نہیں لبا ہے، پھر چھڑے میں پاکستان میں. میری گاڑی کھڑی ہے، قاری صاحب کو پتا ہے 1,42,000 جڑا نا وہ چلی ہے، اور تقریباً 5ویں گڈی ہے، ساری نہیں چلی ہیں. پھر چھڑے حضرت اسی پاکستان. اور مجھے ابھی تک پاکستان میں کوئی بندہ جو یہ کہ جی مجھے فلاں نے بلایا اور میں نہیں گیا. حضرت اتو تک بھی ہوں ہے، مثلا 2 شادیاں آ جائیں نا تو کی کریں گے، وہ ادھے ادھر ٹر جو، ادھے ادھر ٹر جو، سنیا آیا، کارڈ آیا، گنڈ آئی ہے. میں کہتا ہوں بندے، اور تجھے بندہ گھنڈ بھیجے، تجھے بندہ کارڈ بھیجے، تجھے بندہ پیغام بھیجے، تو دکان بند کر کے جائے گا، تو فیکٹری سے چھٹی لے کے جائے گا. فیصل آباد بلائے تو فیصل آباد جائے گا، خانے وال بلائے تو خانے وال بھی جائے گا. اور تو وہی بندہ ہے جسے فیصل آباد کوئی بلائے تو جانے کو تیار ہے. تیرے محلے میں تیرے رب کا گھر ہے، روز تجھے 5 بار بلاتا ہے، تو کوئی بھی نہیں جاتا، کوئی نہیں جاتا، تو کوئی نہیں جاتا ہے. تو پھر کیا ہوا؟ پھر حضرت آسمان روٹ گیا، موسم روٹ گئے، آہستہ آہستہ سب روٹ. وہ حضرت اتنے تو ہم نے بھی دیکھے ہیں، وہ کدی ایڈے ایڈے بھی دیکھے جو ہولے. اللہ معاف کرے، سمجھ نہیں آپ کو آ رہی ہے بھی بات. کدی ایڈے ایڈے بھی دیکھے جی حضرت، آپ کو بھی بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ دن بہ دن ناراضگی بڑھ رہی ہے. وہ اتنے تو میں نے بھی دیکھے ہیں، اتنے میں نے نہیں دیکھے کبھی حضرت. آپ کو بات نہیں سمجھ آ رہی، کیسے سمجھائیں آپ کو یہ بات حضرت؟ یہ اشارے ہیں، یہ نشانی ہے کہ رب ناراض ہے. اس لیے حضرت 5 وقت کی نماز پڑھو. یہ سمجھو یہ اس شہید کا پیغام ہے حضرت. 5 اس سونی زندگی، اور اللہ نے اس بچے کو سونی موت عطا فرمائی. نصیبوں والوں کو یہ موت آتی ہے. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اور بلکہ یہاں نہیں، فاری کچھ رزق دیے جاتے ہمیں سونی زندگی. بلکہ میں تو حضرت کو کہہ رہا تھا، حضرت نے کو 7 پچھلیاں بھی بخشوا چڑھنی ہیں، 7 اگلیاں بھی بخشوا چڑھنی. لیکن حضرت اپنی نمازیں پوری کرو یار. میں حضرت پھر ایک سڑے دل نہ پتا کہ کہنا نہ لوکاں میں کہنا یار پھر چلو کم از کم کو رب نال اینی پریت تے نبھاؤ. اج تو بعد کو کارڈ آئے نا کہ تو ویاہ دا، ہوں صاف آکھی انہوں کو گل سن، میرا رب مینوں بلائے میرے محلے دا گھر ہے، کدی اوتھے نہیں گیا، ایڈا میں تیرے ویاہ تے بچا کے کر جا کے کبھی کوئی نہیں کہے گا. اور اسپیشل جی ویاہ سو رہے ہیں چوئے تے بھابی اور کو توے تے نہیں نہ گانے دے وچ نہ کر کے نہ لئی حضرت ایک کی ذات ہے، وہ کیڑی ہے؟ اور رب دی ذات جنہوں اسی ساریاں نامہ کرنی ہیں حضرت. نماز نہ، ذکر نہ، درود نہ، تہجد نہ، صدقہ نہ، زکات نہ، نامہ ساریاں ہی ساڑھے کر رب اور رب دے رسول واسطے نے. باقی کو کسی نے نہ کیتی ہے. آج حضرت جی وہ سوریوں فون آئے حضرت میں نہ جاواں، ساریاں نامہ حضرت رب تے. لیکن قربان جاؤں جی وہ کیسے لوگ تھے حضرت آگے وہ نام لے. یہ جناب سیدنا عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب سیدنا سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جائیں نا آپ بہت شریف حضرت. تو سعودیہ والوں نے اپنے مزاج کے مطابق ہر جگہ اپنا انہوں نے وہ خباستیں جو ہے نا وہ نہ ان کے ہاتھوں سے جنت البقیع شریف محفوظ رہی، نہ ان کے ہاتھوں سے احد شریف محفوظ رہی. لیکن حضرت جی وہاں جتنی بھی صحابہ مدفون ہیں تو ایک وہ سائیڈ پہ آپ کو مزار نظر آتا ہے جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے. تو اس میں بھی صرف تنہا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں ہے، وہاں ساتھ عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہیں. یہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں. اور جناب سیدنا سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب سیدنا عبداللہ بن جہش رضی اللہ، ان کی آپس میں دوستی تھی. اور جب حضرت جی یہ جنگ احد ہوئی نا تو ایک دن پہلے یہ دونوں اکٹھے ہوئے اور آپس میں کہنے لگے بھائی ہمارے محبوب علیہ السلام نے فرمایا جو دعا
غائبانہ ایک دوسرے کے لیے کی جائے وہ مقبول ہے. تو کل کفر سے ٹکر ہے تو ایک دوسرے کے لیے دعا کریں. یہ مسجد نبی شریف چلے گئے, ایک کونے میں حضرت جناب سیدنا سعد بن ابی وقاص بیٹھے, پھر ایک کونے میں حضرت عبداللہ بن جہش بیٹھے. پہلے جناب سعد نے دعا کی, اور یہ جو جناب سعد ہیں یہ رشتے میں نبی پاک علیہ السلام کے ماموں بھی ہیں, اور نبی علیہ السلام فرمایا کرتے تھے لاؤ اگر کسی کے پاس ایسا ماموں ہے تو. بڑے حضرت دراز قد صحابی تھے, اور یہ جرنیل صحابہ میں, انہوں نے ایران فتح کیا تھا. نبی علیہ السلام نے خوش ہو کے ان کو دعا بھی دی تھی, اے اللہ آج کے بعد میرا ساتھ جو تجھ سے مانگے اس کو دے دینا. یہ مقبول صحابی تھے. اور یہ جو آگے جو بات ہوئی نا, بندے کا کام نہیں ہے, بندے کا کام رب کی رضا پہ راضی رہنا ہے. وہ لکھا ہے یہ وقت اخیر آنکھوں کی روشنی جاتی رہی حضرت, پھر انہوں نے جہاد ترک کیا اور انہوں نے مکہ پاک میں سکونت اختیار کی. وہ حج کے ایام تھے, وہ کبار صحابہ اکٹھے ہوئے تو دیکھتے کیا ہیں وہ سعد جو اپنی تلوار سے کافروں کی گردنیں اڑایا کرتے تھے, آج اتنی دیر کو ہاتھ نہ پکڑے چل بھی نہیں سکتے. تو سارے نہ وہ حاضر ہو کے عرض کرتے ہیں جناب سعد سے کہ حضرت آپ تو وہ ہیں جن کے لیے اللہ کے رسول نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی, اے اللہ میرا ساتھ جو منگے دے چھڑی. تو آپ خود مقبول ہیں, پھر جس جگہ ہیں یہ جگہ مقبول ہے, تو آنکھیں کیوں نہیں مانگتے؟ یہ بندگی ہے حضرت. آگے سے سب سے کہنے لگے وہ مجھے یہ بتاؤ مجھے اندھا کس نے کیا؟ وہ سب نے آگے سے عرض کی جناب سعد اللہ نے. فرمایا جو انا کر کے راضی ہے تو سعد بھی انا رہ کے راضی ہے.